अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि जमात पंजुम के तलबा व तालिबात के लिए वीडियो है। जमात पंजुम से मुराद 5वीं जमात के तलबा व तालिबात के लिए। प्यारे बच्चों, आज हम इन्वायरमेंटल स्टडीज़ यानी माहौलियाती मुतालिए से पहला सबक पढ़ेंगे। तो चलिए प्यारे बच्चों, सफ़ा नंबर 1 निकाल लें। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर आपको नज़र आए जानवर हमारी ज़िंदगी का ज़रिया। तो प्यारे बच्चों, हमें ये समझ में आ रहा है कि जानवर हमारी ज़िंदगी में कौन कौन से वो काम अंजाम देता है, कौन कौन से वो हमारे काम में आता है और वो हमारे लिए किस तरह फ़ायदेमंद साबित होता है, तो इसके बारे में हम जानेंगे। तो प्यारे बच्चों, तस्वीर देखिए, सोच कर बोलिए। यहाँ पर आपको तस्वीर दी गई है, आप तस्वीर को गौर से देखें और सोचें कि आपने इस तस्वीर को देखने के बाद आपके जहन में क्या जवाब आया। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर देखें, चंद सवालात दिए गए हैं, उसके आपको जवाबात देने हैं। तो आपके जवाबात क्या हैं वो तो मैं सुन नहीं सकता, लेकिन पहले ये तो देखें ऊपर की तस्वीर में क्या दिखाई दे रहा है। यानी प्यारे बच्चों, यहाँ पर जो आपको तस्वीर दिखाई दे रही है उसमें क्या नज़र आ रहा है, आप बखूबी अच्छी तरीके से जानते हैं। उसके बाद देखें, उनके साथ दो जानवर क्यों रहता होगा। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर ये पूछा जा रहा है उनके साथ वो जानवर क्यों रहता होगा। इसका जवाब आपको देने हैं, आपने क्या सोच रखा है ये आपको मालूम। उसके बाद देखें प्यारे बच्चों, वो हमसे किस तरह मुख्तलिफ हैं, वो कहाँ रहते हैं और क्या खाते हैं, तसव्वुर कीजिए। तो प्यारे बच्चों, अब आगे देखें, लेकिन उससे पहले आपको ये जानना बेहद ज़रूरी है कि ये जो तस्वीर में इंसानी शक्ल में जो दो इंसान नज़र आ रहे हैं और यहाँ पर जानवर नज़र आ रहे हैं, ये कहाँ पर रहते हैं और ये जानवर उनके साथ में क्यों रहते हैं, ये आपको जानना बेहद ज़रूरी है। तो प्यारे बच्चों, ये जो आपको इंसान नज़र आ रहे हैं, मैं आम ज़बान में आपको बतलाता चलूँ कि ये ऐसे शक्ल में, ऐसे भेष में ये लोग जंगलात में रहा करते हैं और ये लोग जानवर इसलिए पालते हैं क्योंकि उनकी हिफाजती या फिर कहिए हिफाजत हो सके। तो प्यारे बच्चों, आगे देखें, हमारी ज़रूरियात मवेशी पालन जानवर से उनसियत। हमारे आबा व अजदाद जंगलात में ज़िंदगी गुजारते थे। इब्तिदा में जानवर और पत्ते इनकी अहम ग़िज़ा थी। इसके बाद फसलें उगाने के साथ साथ वो लोग कई काम करना शुरू किए। इस तसलसल में वो ग़िज़ा, तहफ़्फ़ुज़ और हमल व नक़ल जैसी ज़रूरियात के लिए चंद जानवरों को पालना शुरू किया। इन जानवरों की नस्लें ही अब हमारे साथ रहती हैं। तो प्यारे बच्चों, हमारे आबा व अजदाद यानी हमारे जो बुज़ुर्ग थे, बड़े लोग थे, वो लोग जंगलात में ज़िंदगी गुजारते थे। इब्तिदा में जानवर और पत्ते इनकी अहम ग़िज़ा थी। प्यारे बच्चों, ये शुरू में जानवर और पत्तों को अपनी ग़िज़ा के तौर पर इस्तेमाल करते। उसके बाद देखें प्यारे बच्चों, उसके बाद फसलें उगाने के साथ साथ वो लोग कई काम करना शुरू किए। प्यारे बच्चों, वो फसलें उगाने लगे, उसके बाद वो लोग काम करना भी शुरू किए और अपनी ज़रूरियात के हिसाब से वो ग़िज़ा और तहफ़्फ़ुज़ और हमल व नक़ल। तो प्यारे बच्चों, ग़िज़ा के साथ साथ हमल व नक़ल और तहफ़्फ़ुज़ के लिए चंद जानवरों को पालना शुरू किया। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर देखिए, सोचिए और बोलिए में चंद ऐसे जानवरों के नाम बताइए जिन्हें कदीम दौर के इंसान पालते थे, क्यों पालते थे और क्यों पालते थे। तो प्यारे बच्चों, आपका काम ये है कि आप ये आसानी से काम अंजाम दे सकते हैं। आप अपने घर में दादा दादी या फिर नाना नानी और कोई बुज़ुर्ग शख्स हैं तो उनसे पूछें पिछले ज़माने में ऐसे कौन से जानवर थे जो लोग पाला करते थे, या फिर उनके अब्बा दादा लोग पाला करते थे, उसके बारे में मालूमात हासिल करें। उसके बाद देखिए प्यारे बच्चों, शेर बब्बर जैसे जानवरों को उन्होंने क्यों नहीं पाला होगा। बच्चों, शेर और बब्बर ये भी दो जानवर हैं, तो बुज़ुर्गों ने ये जानवर क्यों नहीं पाला, किस लिए नहीं पाला, इसकी वजूहात क्या हैं, ये भी आप मालूम करें। उसके बाद देखें, मौजूदा दौर में इंसान कौन कौन से जानवर पालते हैं, क्यों। प्यारे बच्चों, ये आपको ही हालात का जायज़ा लेकर ये जवाब देना होगा कि मौजूदा दौर में, अभी प्रेजेंट सिचुएशन में, हालात हाजिरा में वो ऐसे कौन से जानवर है जो इंसान पाल रहा है, किस लिए पाल रहा है, क्यों पाल रहा है, ये आपको आंसर्स देने हैं। यहाँ पर आप आंसर दे सकते हैं लेकिन मैं सुन नहीं सकता, इसलिए प्यारे बच्चों इसके बारे में आप मालूमात हासिल करें और इसको हमेशा के लिए जहन नशीन रखें। तो आगे देखें प्यारे बच्चों, सफ़ा नंबर 2 पर देखें, ज़माने क़दीम से इंसान मुख्तलिफ़ किस्म के जानवरों को अपनी ज़रूरियात के लिए इस्तेमाल करता आ रहा है। बच्चों, ज़माने क़दीम से यानी पुराने ज़माने से ही
انسان مختلف قسم کے جانوروں کو اپنی ضروریات کے لیے استعمال کرتا آ رہا ہے، یعنی اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے انسان جانوروں کو پالتا ہے۔ گائے اور بھینس کا دودھ بطور غذا استعمال ہوتا ہے اور بیل بھینس وغیرہ زراعتی کاموں کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ ان کے علاوہ دیگر جانوروں کو بھی ہم اپنی ضروریات کے علاوہ استعمال کر رہے ہیں۔ تو پیارے بچوں، یہ بات آپ لوگ بخوبی سے جانتے ہیں کہ گائے اور بھینس کا دودھ انسان بطور غذا استعمال کرتا ہے، اور اسی طریقے سے بیل اور بھینس کو زراعتی کاموں میں بھی اس کو استعمال میں لیتا ہے، اور دوسرے جانور بھی اپنی ضروریات کے حساب سے ان کو بھی استعمال کرتے ہیں۔ تو آگے دیکھیں پیارے بچوں، کیا آپ نے کبھی اونٹ دیکھا ہے؟ یہ زیادہ تر ریاست راجستھان میں پائے جاتے ہیں، جو ایک ریگستانی علاقہ ہے۔ ریگستانی علاقے میں ریت پر چلنا بہت مشکل ہوتا ہے، اس لیے اس علاقے کے لوگ اونٹوں پر سفر کرتے ہیں۔ پیارے بچوں، یہاں پر آپ کو اونٹ جو نظر آ رہا ہے، یہ زیادہ طور پر یعنی عام طور پر راجستھان۔ تو آپ کے ذہن میں آ رہا ہے کہ راجستھان کہاں پر ہے؟ تو پیارے بچوں، اجمیر شریف کی جو درگاہ ہے، تو بچوں جو ریگستانی علاقے ہوتے ہیں، یعنی ریگستان کا علاقہ ہندوستان میں راجستھان ہے، اور راجستھان میں یہ اونٹ پائے جاتے ہیں کیونکہ وہاں پر ریگستانی علاقہ ہے، وہاں پر ریت ہی ریت ہے۔ تو وہاں کے جو لوگ ہیں اس کو، یعنی کس کو پیارے بچوں؟ اونٹ کو اپنی سواری کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ اس لیے استعمال کرتے ہیں کیونکہ وہاں پر ریت ہے۔ وہ لوگوں کو ریت پر چلنا مشکل ہوتا ہے، مشکل کام نظر آتا ہے اور مشکل بھی ہوتا ہے۔ تو پیارے بچوں، اس جانور کو یعنی جو اونٹ ہے اس کو سواری کے طور پر راجستھان میں استعمال کیا جاتا ہے۔ تو پیارے بچوں، یہاں پر آگے دیکھیں، چند لوگ اونٹوں کو راجستھان سے ہماری ریاست میں لاتے ہیں، جن پر بچے سواری کر کے لطف اندوز ہوتے ہیں، جس سے حاصل ہونے والی آمدنی سے اپنی زندگی بسر کرتے ہیں۔ تو بچوں، راجستھان سے چند لوگ اونٹ لے کر ہماری ریاست یعنی تلنگانہ کو آتے ہیں، اور وہ لوگ تلنگانہ میں ان اونٹوں کو لانے کے بعد اس پر بچے سوار ہوتے ہیں، اور ان سے جو آمدنی اونٹ والے کو یعنی اونٹ جو لے کر آیا اس کو حاصل ہوتی ہے، ان اونٹ کی جو آمدنی حاصل ہوئی اس سے وہ لوگ زندگی بسر کرتے ہیں۔ اس کے بعد دیکھیں پیارے بچوں، گروہی کام، جانوروں کی سواری سے آپ کیسا محسوس کرتے ہیں؟ یعنی جانوروں کی سواری آپ کس طریقے سے محسوس کرتے ہیں، اس کے بارے میں آپ کو لکھنا ہے۔ اس کے بعد دیکھیں، مویشی پالن کے ذریعے معاش بنانے والوں کے متعلق کہیے۔ اس کے بعد دیکھیں، درج ذیل تصویر دیکھیے، جانوروں کے کام کے لحاظ سے جوڑ ملائیے۔ تو پیارے بچوں، یہ تمام کام آپ کو کرنی ہے۔ تو یہاں پر سرکل دیا گیا اور سرکل کے اطراف میں جانوروں کو دیا گیا ہے۔ یہ جانور کس لیے کام میں آتے ہیں، کہاں پر کام میں آتے ہیں، کیوں کام میں آتے ہیں، اس کو لکھنے ہیں۔ تو پیارے بچوں، یہاں پر دیکھیں، سب سے پہلے ہماری ضروریات کے لیے جانور، حمل و نقل کے لیے، روزگار کے لیے، زراعت کے لیے، شادیوں کے لیے، بچوں اشیاء صارفین کے لیے، تفریح کے لیے، تحفظ کے لیے، غذا کے لیے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے تو سبق سمجھنے کے لیے آپ 2 مرتبہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں، اور جو بھی اس میں اہم پوائنٹس آپ کو بتلائے جا رہے ہیں اس کو آپ نوٹ کر رکھ لیں، یاد رکھ لیں، اور جو بھی آپ کو ہوم ورک دیا جا رہا ہے، گھر کا کام دیا جا رہا ہے، اس کو آپ کریں۔ تو پیارے بچوں، اور جو بھی آپ کے ساتھی ہیں یعنی آپ کے کلاس میٹ ہیں، ان تک یہ ویڈیو کو فارورڈ کریں، اور ابھی تک جو بھی بچے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو پیارے بچوں اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔ تو بچوں، اگلی ویڈیو میں ہم صفحہ نمبر 3 سے یعنی صفحہ نمبر 3 سے جو پیراگراف دیا گیا ہے وہاں سے ہم کنٹینیو کریں گے، جاری رکھیں گے۔ تو پیارے بچوں، جو بھی آپ کو کام دیا گیا وہ ضرور کریں۔ تو چلیے، اللہ حافظ۔